बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान इसमें और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हफ्ता 11 अप्रैल है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल और इस्लामाबाद की सूरत हाल। मैं आपको बताऊंगा, आपको मालूम है कि बहुत इंपॉर्टेंट मुज़ाकरात अब से कुछ देर के बाद, इस वक्त जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो अब से कुछ देर के बाद इन मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज़ हो जाएगा। अभी तो मुलाकातें चल रही हैं। जो अमेरिका का वफ्द है जिसकी सरबराही जेडी वैंस कर रहे हैं, फिर स्टीव विटकॉफ भी हैं, जैरेड कुशनर भी हैं अमेरिका के इस वफ्द के अंदर, दीगर भी कुछ ऑफिशियल्स हैं। उन्होंने अब से कुछ देर कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। फिर ईरान का जो वफ्द है जिसकी सरबराही कर रहे हैं, जो ईरान के स्पीकर हैं मोहम्मद बाकिर कालिबाफ, ये सरबराही कर रहे हैं। फिर जो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, ईरान के डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर हैं, वो भी इस ईरानियन वफ्द के अंदर, तो बहुत ज़्यादा जो ईरान के ऑफिशियल्स हैं वो ईरानियन वफ्द के अंदर मौजूद हैं। इवन के कुछ टेक्निकल टीम्स भी ईरान के वफ्द का हिस्सा हैं। तो इसका मतलब तो ये लिया जा रहा है कि अगर टेक्निकल टीम्स भी ईरान के वफ्द का हिस्सा हैं तो फिर ये मुज़ाकरात जो हैं वो आगे बढ़ने वाले हैं। ज़ाहिर है इसीलिए जो ईरान के ऑफिशियल्स हैं वो टेक्निकल टीम को भी यहाँ पर अपने साथ लेकर आए हैं। ना सिर्फ टेक्निकल टीम्स बल्कि ये मनाज़र मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप हो सकता है कि मनाज़र, क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल हैं, तो हो सकता है कि मनाज़र आप पहले भी देख चुके हों। ईरान के जो ऑफिशियल्स आए और जिस तैयारे में ईरान के ऑफिशियल्स आए, तो उस तैयारे के अंदर ये जो मिनाब स्कूल की बच्चियां जिनको अमेरिका की जानिब से इस जंग के स्टार्टिंग आवर्स में टारगेट किया गया था, तो उनकी तस्वीर और उनके बैग्स भी ये उस तैयारे के अंदर लेकर आए हैं। और यहाँ पर मीडिया को भी विजिट करवाया गया। जब ये तैयारा इसने लैंड किया नूर खान एयरबेस पर, तो ईरान के स्पीकर ने मीडिया नुमाइंदों को विजिट करवाया कि इस तैयारे के अंदर हम सवार होकर आए हैं। यानी ईरान जो है वो नहीं भूला अमेरिका की जानिब से जिस तरह की भी कार्रवाइयाँ की गई हैं, तो उनको ईरान याद रखे हुए है। और ईरान की जानिब से इवन के ये भी कहा गया कि बहुत ज़्यादा मिसट्रस्ट के साथ हम यहाँ पर आए हैं, बहुत ज़्यादा भारी दिल के साथ आए हैं। जाहिर है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इनवाइट किया था और पहले भी मीडिया के ऊपर इस तरह की रिपोर्टिंग की जा रही थी कि ईरान के जो ऑफिशियल्स हैं वो इस्लामाबाद नहीं आना चाहते। तो ये वजह है, ईरान के ऑफिशियल्स ने कहा कि हम आ तो गए लेकिन मिसट्रस्ट बहुत ज़्यादा है। अमेरिका जिस तरह की हरकतें कर रहा है, इवन के जंग बंदी अनाउंस होने के बाद इसराइल की जानिब से जिस तरह की हरकतें की जा रही हैं, जिस तरह से जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं, उन पर आगे चलकर हम बात करेंगे। अच्छा, दूसरी चीज़ ये बहुत ज़्यादा डिस्कस की जा रही है, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कस की जा रही है कि आर्मी चीफ जो फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर, वो जब ईरान के वफ्द को वेलकम करने के लिए गए नूर खान एयरबेस पर, तो वो आर्मी कॉम्बैट यूनिफॉर्म में थे। एक तो होता है ना आर्मी का यूनिफॉर्म, एक होता है कॉम्बैट यूनिफॉर्म। ये कॉम्बैट यूनिफॉर्म है जो ज़ेब तन किया हुआ था आसिम मुनीर ने, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने। लेकिन जब अमेरिका का वफ्द आया, जेडी वैंस आए, तकरीबन यूँ कह लें कि 12-1 बजे के करीब पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक जो अमेरिका का वफ्द है जब वो पहुंचा, तो आर्मी चीफ जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं वो सिविलियन ड्रेस में थे, सूट में थे। फिर साथ जो इसहाक डार हैं और दीगर जो पाकिस्तान के ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने बड़ा वार्मली वेलकम किया ईरान के वफ्द को भी और अमेरिका के वफ्द को भी बड़ा वार्मली वेलकम किया गया। तो जो ड्रेस कोड था ये बहुत बड़ा मैसेज देता है। तो क्या मैसेज दिया इस ड्रेस कोड ने? जो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो ड्रेस था ईरान के ऑफिशियल्स को रिसीव करते हुए या अमेरिका के ऑफिशियल्स को रिसीव करते हुए, तो क्या मैसेज देना चाह रहा था पाकिस्तान, या फिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर क्या मैसेज देना चाह रहे थे, वो आपने कमेंट्स बॉक्स के अंदर लिखना, मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। अच्छा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हो चुकी, दोनों वफूद की मुलाकात हो चुकी और अब ये बताया जा रहा है कि फाइनली बाकायदा जो मुज़ाकरात हैं उनका आगाज़ अब से कुछ देर के बाद हो जाएगा। डिस्कस क्या होगा इन मुज़ाकरात के अंदर, मैं आपको मोटे मोटे नुकात बता दूं कि इन मुज़ाकरात के अंदर डिस्कस क्या होगा, और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि किन नुकात पर इख्तलाफ है और किन नुकात पर इत्तफाक है। सबसे पहला नुक्ता जो कि डिस्कस होगा वो ये है कि ईरान ये चाहता है कि बाकायदा नेगोशिएशन स्टार्ट होने से कबल लबनान के अंदर जंग बंदी हो। इसराइल के मैं आपको बता दूं कि लबनान के ऊपर अभी भी हमले जारी हैं। इस वक्त जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो अब से कुछ देर कबल 10 शहादतें सदरन लबनान के अंदर रिपोर्ट हुई हैं, क्योंकि इसराइल की एयर स्ट्राइक्स जो सदरन लबनान है वहाँ पर इसराइल की एयर स्ट्राइक्स रिपोर्ट हुई हैं। इसराइल लबनान की हुकूमत के साथ मज़ाकरात की बातें तो इसराइल की जानिब से की जा रही हैं, लेकिन इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने सीज़ फायर को कैटेगोरिकली मुस्तरद किया। इवन कि कुछ खबरें तो इस तरह की भी हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जोर लगाया
لیکن اس کا زور کہاں چلتا ہے؟ یہ جیفری ایپسٹین کی کچھ مزید تصاویر سامنے آنے لگ گئی ہیں جب سے ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی ہے رپورٹڈلی جنگ بندی پر، تو جیفری ایپسٹین کی مزید تصاویر کچھ دیگر جو شخصیات ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی بہت قریبی، ان کے ساتھ بھی تصاویر سامنے آنے لگ گئی ہیں جیفری ایپسٹین کی۔ تو نیتن یاہو جنگ بندی پر تو نہیں مانا، بمباری نیتن یاہو کی جانب سے جاری ہے، اور ایران کا پہلا مطالبہ یہی ہوگا کہ لبنان کے اندر پہلے سیز فائر اناؤنس کیا جائے اور اس کے بعد یہ جو نیگوشیشنز ہیں وہ آگے بڑھیں گی۔ تو اب سے کچھ دیر کے بعد یوں ہی یہ آفیشلز آمنے سامنے بیٹھیں گے۔ اچھا، آمنے سامنے نہیں بیٹھیں گے، میں آپ کو بتا دوں کہ یہ انڈائریکٹ نیگوشیشنز ہوں گی کہ پہلے جو امریکہ کا وفد ہے وہ پاکستان کے کسی آفیشل کے ساتھ ملاقات کرے گا، اپنے مطالبات رکھے گا، اپنے کنسرن سنائے گا، پھر ایران کے جو آفیشلز ہیں وہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار بھی ہو سکتے ہیں، فیلڈ مارشل بھی ہو سکتے ہیں، تو ان سے یہ سیپریٹلی ملاقات ہوگی۔ جیسے عمان کی ثالثی میں آپ کو یاد ہوگا کہ یہ علیحدہ علیحدہ انڈائریکٹ نیگوشیشنز تھی۔ ظاہر ہے کہ اب جس طرح کی ٹینشنز ہیں، جس طرح کی جنگ ہوئی جو کہ ابھی بھی چل رہی ہے، اور اس جنگ کے کسی بھی وقت دوبارہ سٹارٹ ہونے کا خدشہ اور خطرہ بھی بہت زیادہ ظاہر کیا جا رہا ہے، تو یہ ڈائریکٹ نیگوشیشنز کا ابھی کوئی اس طرح سے چانس نظر نہیں آ رہا۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ اگر ان کے درمیان کچھ نکات پر اتفاق ہو جائے تو ہو سکتا ہے کہ ٹرائل لیٹرل میٹنگ بھی یہاں پر اسلام آباد کے اندر ہو سکتی ہے، لیکن فی الحال یہ بائی لیٹرل میٹنگ ہوگی۔ پاکستان پہلے امریکہ کے ساتھ، پھر ایران کے ساتھ جو ہے وہ انڈائریکٹلی یہ نیگوشیشنز جو ہے وہ آگے بڑھوائے گا۔ اور یہ پہلا نقطہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ لبنان کا نقطہ جس پر امریکہ اور اسرائیل ان کا موقف بالکل کلیئر ہے کہ لبنان کی حکومت کے ساتھ ڈائریکٹ نیگوشیشنز چل پڑیں گے، لیکن سیز فائر کو نیتن یاہو کی جانب سے نہیں مانا جا رہا۔ تو یہاں پر ایک بہت بڑا ڈیڈ لاک ہے، یہاں پر ایک بہت بڑا اختلاف ہے لبنان کے اندر جنگ بندی کو لے کر کے پاکستان ان کے درمیان۔ یہ جو ڈیڈ لاک ہے اس پر کس طرح سے اتفاق کروائے گا یہ بھی آنے والے چند گھنٹوں میں دیکھیں گے۔ پھر ایران یہ چاہتا ہے کہ امریکہ خطے سے اپنی فوجیں پیچھے ہٹا لے، اور سیکورٹی گارنٹیز ایران کو چاہیے کہ اگر امریکہ نیگوشیشنز میں بیٹھ رہا ہے ایران کے ساتھ پاکستان کی ثالثی میں، تو پہلے کی طرح یہ نیگوشیشنز نہ ہوں۔ یعنی کہ بہت زیادہ مسٹرسٹ ہے اور ایران کو سیکورٹی گارنٹیز چاہیے، اور یہ بالکل درست مطالبہ ہے کہ اگر نیگوشیشنز کرنی ہے تو پھر صحیح دل کے ساتھ، صحیح نیت کے ساتھ امریکہ کو نیگوشیٹ کرنا ہوگا۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں، جس طرح کے پیغامات آ رہے ہیں ٹروتھ سوشل کے اوپر، تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ جو سیکورٹی گارنٹیز والا مطالبہ ہے، فوجیں پیچھے ہٹانے والا مطالبہ ہے، یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ نہیں مان رہا، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے الٹا دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ میرے فوجی آرام کر رہے ہیں، اگر یہ نہ ہوا تو میں یہ کر دوں گا، اگر وہ نہ ہوا تو میں وہ کر دوں گا۔ اچھا، تیسرا جو مدعا یہاں پر ڈسکس ہوگا لبنان، پھر سیکورٹی گارنٹیز، اور تیسرا آبنائے ہرمز۔ اور آبنائے ہرمز کو لے کر ایران کا موقف بالکل کلیئر ہے کہ آبنائے ہرمز بند رہے گی، امریکہ کے لیے اسپیشلی بند رہے گی۔ دیگر جو کنٹریز ایران کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے آبنائے ہرمز سے گزریں گے تو وہ ٹول ٹیکس دیں گے اور پھر آبنائے ہرمز سے کراس کریں گے۔ تو ایران یہ چاہتا ہے کہ یہ ٹرینڈ سیٹ ہو جائے، اور اس بات پر امریکہ اتفاق کرے کہ آبنائے ہرمز ان فیوچر بھی ایران کے انڈر کنٹرول رہے گی۔ اور یہاں پر بھی اختلاف ہے، امریکہ یہ چاہتا ہے کہ آبنائے ہرمز اوپن فار آل ایران کی جانب سے آبنائے ہرمز کو کر دیا جائے، اور آبنائے ہرمز کو جو کنٹرول ہے وہ پہلے کی طرح ہو جائے جس طرح سے اس جنگ سے پہلے تھا۔ لیکن ایران اور امریکہ کے درمیان یہ جو آبنائے ہرمز والا نقطہ ہے اس کے اوپر بھی بہت زیادہ اختلاف ہے۔ تو یہ تیسرا نقطہ میں نے آپ کو بتا دیا جو ان نیگوشیشنز کے اندر ڈسکس کیا جائے گا۔ چوتھا نقطہ سن لیں، اور یہ چوتھے نقطے پر میں آپ کو بتا دوں کہ بات تب آئے گی جب یہ پہلے تین نکات پر اتفاق ہو جائے گا، یعنی کہ لبنان کے اندر جنگ بندی ہو جائے گی، پھر امریکہ اپنی فوجیں پیچھے ہٹائے گا، سیکورٹی گارنٹیز دے گا، اور آبنائے ہرمز والا نقطہ۔ یہ تین نکات جب ان پر اتفاق ہو جائے گا تو پھر بات آگے بڑھے گی، اور بات جو ہے وہ ایران کے میزائل پروگرام تک آئے گی۔ چوتھا نقطہ میزائل پروگرامز کو لے کر ہے۔ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ ایران اپنے جو میزائل پروگرام ہے اس کو یا تو ختم کر دے یا پھر میزائلوں کی رینج کو کم کر دے، اور ایران کا یہ موقف ہے کہ یہ نقطہ نان نیگوشیبل ہے، یعنی کہ ایران کے جو میزائل پروگرام ہے یہ نان نیگوشیبل ہے، یہ ایران کا رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس ہے، اور یہ ثابت ہو گیا کہ ایران کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے، اور کسی بھی وقت ایران کو اپنے دفاع کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اور یہ امریکہ نے دکھا دیا، اسرائیل نے دکھا دیا۔ تو ایران نے کہا کہ یہ تو جو میزائل پروگرام ہے یہ نان نیگوشیبل ہے۔ تو یہاں پر بھی
اختلاف ہے ابنائے ہرمز کی طرح، سیکورٹی گارنٹیز کی طرح، لبنان کی طرح یہاں پر جو میزائل پروگرام ہے تو اس کو لے کر بھی بہت زیادہ اختلاف ہے، نیگوشیشنز کے اندر سامنے آئے گا۔ پھر جو مین مدعا ہے جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کو لے کر امریکہ کا مطالبہ یہ ہے کہ نو انریچمنٹ یا نو نیوکلیئر، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے مطالبہ سامنے آیا، اور جے ڈی وینس بھی اسی طرح کا مطالبہ دہراتے رہے، پاکستان آمد سے قبل بھی دہراتے رہے کہ نو نیوکلیئر مینز نو نیوکلیئر، لیکن ایران یہ چاہتا ہے کہ سویلین پرپزز کے لیے ایران اپنا جو جوہری پروگرام ہے وہ ایران جاری رکھنا چاہتا ہے۔ تو اس نقطے کے اوپر بھی بہت بڑا ڈیڈ لاک ہے، بہت بڑا اختلاف ہے ان دونوں پارٹیوں کے درمیان، اور سب سے اینڈ پر جو نقطہ ڈسکس ہوگا وہ یہ ہوگا کہ امریکہ جو ہے وہ تمام تر پابندیاں ہٹا دے ایران کے اوپر سے، اور ایران کے جو فروزن ایسٹس ہیں ان کو امریکہ کی جانب سے ان بلاک کر دیا جائے، اور امریکہ جو ہے وہ تیار ہے۔ امریکہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم یہ جو فروزن ایسٹس ہیں ان کو بھی ان بلاک کر دیں گے، اور جو پابندیاں ہیں ایران کے اوپر سے وہ بھی ہٹا دی جائیں گی، لیکن نیل امریکہ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پہلے گھٹنوں پر بیٹھو، معافی مانگو، سرنڈر کرو، اور اس کے بعد یہ جو پابندیاں ہیں وہ بھی امریکہ ہٹانے کے لیے تیار ہے، جو فروزن ایسٹس ہیں ان کو بھی ان بلاک کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن ایران کو پہلے سرنڈر کرنا ہوگا۔ یہ لمبی چوڑی مطالبات کی فہرست ہے، امریکہ کے مطالبات کی فہرست، تو اس کو تسلیم کرنا ہوگا ایران کو۔ اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایران کی پوزیشن بالکل واضح ہے۔ ایک تو ایران کی پوزیشن بہت سٹرونگ ہے، میں آپ کو ایک انٹیلیجنس رپورٹ بتا دوں جو کہ آج ان مذاکرات سے یوں کہہ لیں کہ چند گھنٹوں قبل یہ انٹیلیجنس رپورٹ سامنے آئی ہے، اور یہ امریکہ کی انٹیلیجنس رپورٹ ہے، جس میں یہ بتایا گیا کہ جس طرح سے ایران اپنے بریجز کو بہت تیزی کے ساتھ، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ایران کی جانب سے اپنے بریجز کو بڑی تیزی کے ساتھ ری بلڈ کیا جا رہا ہے۔ یہ جو بریجز ہیں جو لاسٹ آورز میں امریکہ کی جانب سے ٹارگٹ کیے گئے تھے، ریل بریجز ہیں، پھر روڈ بریجز ہیں، ان کو امریکہ کی جانب سے اڑا دیا گیا تھا، اور ڈونلڈ ٹرمپ یہی دھمکیاں دے رہے تھے کہ میں تمام کے تمام بریجز کو میں تباہ کر دوں گا۔ تو ود ان ڈیز ایران کی جانب سے ان بریجز کو ری بلڈ کیا جا چکا ہے۔ تو اسی طرح جو امریکہ کی انٹیلیجنس ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ ایران اپنے جو میزائل لانچرز ہیں، میزائل تو بہت زیادہ ہیں، اس انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق ایران کے پاس میزائل ابھی بھی بہت ہیں، جو انڈر گراؤنڈ ایران کے میزائل سٹیز ہیں وہاں پر ہزاروں میزائل ایران کے ابھی بھی ہیں، جو میزائل لانچرز ہیں جن کو تباہ کرنے کا دعویٰ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے کیا گیا۔ تو اس انٹیلیجنس رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ ایران اپنے جو میزائل لانچرز ہیں، جو زیر زمین میزائل لانچرز ہیں، ان کو بھی اسی طرح سے بنا کر کھڑا کر دے گا دنوں کے اندر، جس طرح سے ان بریجز کو ایران کی جانب سے بنا کر کھڑا کیا جا رہا ہے۔ تو 2 ہفتے، یہ جو 2 ہفتوں کا ایک ٹروس ہے نا، عارضی جنگ بندی ہے، تو یہ بہت زیادہ ہیں امریکہ کے انٹیلیجنس کے مطابق۔ یہ 2 ہفتوں میں تو ایران اسی پوزیشن پر آ جائے گا جس پوزیشن میں ڈے 1 پر ایران تھا، اپنے میزائل اور ڈرونز کی جو کیپیسٹی ہے اس کو لے کر۔ تو ایران کی پوزیشن بہت سٹرونگ ہے، ایران کی آرمی بہت سٹرونگ ہے، جس کی جانب سے اب سے کچھ دیر قبل یہ بیان سامنے آیا کہ ہماری انگلیاں ٹریگر کے اوپر ہیں، اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے، امریکہ نخرے کرتا ہے، امریکہ مطالبات نہیں مانتا یا پریشرائز کرنے کی کوشش کرتا ہے نیگوشیشنز کو لے کر، اگر امریکہ سنجیدہ نظر نہیں آتا تو پھر وہ ٹریگر جو ہے وہ دبا دیا جائے گا۔ تو ایران بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہے، ایران بہت زیادہ مضبوط ہے، ایران کی پوزیشن بہت زیادہ سٹرونگ ہے۔ امریکہ کی اپنی انٹیلیجنس میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ 2 ہفتے بہت زیادہ ہیں، تو یہ 2 ہفتے یہ جنگ بندی بھی نہیں ٹکے گی اور یہ مذاکرات بھی جاری نہیں رہیں گے اگر امریکہ سنجیدہ نظر نہیں آتا۔ یہ جو پہلے 2 دن ہیں مذاکرات کے، آج اور کل، تو یہ امریکہ کی نیت کا آج اور کل کے اندر اندازہ لگا لیں گے ایران کے جو آفیشلز ہیں، اور پھر یہ فیصلہ کریں گے کہ یہ مذاکرات جاری رہنے چاہیے یا یہ مذاکرات بند ہو جانے چاہیے۔ تو دوسری طرف سے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ بہت زیادہ پریشر ایران کے اوپر بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، ایک تو اپنے ٹروتھ سوشل کے تھرو، پھر اپنے اتحادیوں سے بہت زیادہ رابطے کیے جا رہے ہیں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ اگر نیٹو کنٹریز کی جانب سے گرین سگنل مل جاتا ہے تو پھر امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پوزیشن جو ہے وہ تھوڑی سی سٹرونگ ہو جائے گی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی جو پوزیشن ہے اس کو سٹرونگ کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں نیگوشیشنز میں، یوں کہہ لیں کہ ایران کو الجھا کر۔ دوسری سائڈ سے نیٹو کے چیف مارک روتا نیٹو کنٹریز سے اور عرب کنٹریز کے ساتھ بہت زیادہ نیگوشیشنز کی جا رہی ہیں کہ اگر یہ مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں یا پھر آگے نہیں بڑھتے یا ایران لچک نہیں دکھاتا یا ایران پریشر میں نہیں آتا تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے۔
मिल जुल कर। अब नेटो कंट्रीज पर भी बहुत ज्यादा डिपेंड कर रहा है, जिनकी जानिब से अभी तक मैं आपको बता दूं कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के अल्टीमेटम पर कोई पॉजिटिव जो रद्द अमल है वो नेटो कंट्रीज की जानिब से सामने नहीं आया कि नहीं नहीं आप नेटो के अलायंस को छोड़कर ना जाएं, हम आपका साथ देंगे। हरमूज वाला जो मिशन है उसमें नेटो कंट्रीज अभी तक अमेरिका का साथ देते हुए नजर नहीं आ रहे। तो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर तैयारियां तो खूब करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने हाई नास को इसकी जानिब से इकट्ठा करने की भी कोशिश की जा रही है, लेकिन हाई नास की जानिब से कोई, मैंने आपको बताया कि पॉजिटिव रद्द-ए-अमल नहीं है, ना सिर्फ अमेरिका की साइड से बल्कि मैं आपको बता दूं कि अरब कंट्रीज की साइड से भी तैयारियां की जा रही हैं। और ये मैं आपको खबर दिखा रहा हूं जो कि सऊदी अरेबिया की वजारत दिफा की जानिब से ये बयान जारी किया गया। पाकिस्तान मिलिट्री फोर्सेस इंक्लूडिंग फाइटर जेट्स अराइव इन सऊदी अरेबिया, यानी कि पाकिस्तान के मिलिट्री फोर्सेस इंक्लूडिंग फाइटर जेट्स जो हैं वो सऊदी अरेबिया की, मैं आपको बता दूं कि ये किंग अब्दुल अजीज एयरबेस ये पहुंचे हैं, जो पाकिस्तान के लड़ाका तैयारे हैं विद जो पाकिस्तान के मिलिट्री फोर्सेस हैं। ये सऊदी अरेबिया के अंदर जो किंग अब्दुल अजीज एयरबेस है यहाँ पर पहुंचे हैं। और ये सऊदी अरेबिया की जानब से ये कहा जा रहा है कि जो हमारा डिफेंस पैक्ट है पाकिस्तान के साथ, तो उसके तहत ये जो डिप्लॉयमेंट है पाकिस्तान की जानब से, ये सऊदी अरेबिया के अंदर आज ही क्यों रिपोर्ट हो रही है? आज जबकि ये मुज़ाकरात स्टार्ट हो रहे हैं तो आज सऊदी अरेबिया की वजारत दिफा की जानब से बयान क्यों सामने आ रहा है? तो ये भी यूँ कह लें कि इस साइड से ईरान को मैसेज दिया जा रहा है, ये सिग्नल दिया जा रहा है कि हाँ हैं, होस्ट हैं हम, और इन मुज़ाकरात को होस्ट भी कर रहे हैं, मीडिएट भी कर रहे हैं, लेकिन साथ ही हमारा सऊदी अरेबिया के साथ एक डिफेंस पैक्ट भी है। तो ये वजह भी हो सकती है कि जो कॉम्बैट यूनिफॉर्म है ये फील्ड मार्शल ने ज़ेब तन किया जब ईरान के ऑफिशियल्स को रिसीव कर रहे थे कि कब तक न्यूट्रल रह सकता है पाकिस्तान। अगर यहाँ पर ईरान ये मौका गवा देता है, पाकिस्तान की मीडिएशन में किसी डील तक पहुंचने का मौका अगर ईरान गवा देता है, तो फिर उस साइड से भी प्रेशर, अरब कंट्रीज की साइड से भी वो रद्द अमल नहीं होगा जो रद्द अमल इन मुज़ाकरात की नाकामी की सूरत में ईरान को फेस करना पड़ सकता है। तो मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक इस खबर का आज सामने आने का मतलब तो यही नज़र आ रहा है कि ईरान को इस साइड से भी प्रेशराइज किया जा रहा है, अरब कंट्रीज की साइड से भी। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप भी प्रेशराइज करने की कोशिश कर रहा है कि डील करो और हमारे जो मुतालबात हैं वो तस्लीम करो। लेकिन मैंने आपको बता दिया कि ईरान इस तरह के प्रेशर नहीं ले रहा, ईरान की जानब से इस तरह का प्रेशर नहीं लिया जा रहा। हाँ, सीरियस नेगोशिएशंस के लिए ईरान बिल्कुल तैयार है। ईरान ने कहा कि अगर ये संजीदा है डोनाल्ड ट्रंप तो अपनी संजीदगी जाहिर करे, लबनान के अंदर जंग बंद करवाए, सिक्योरिटी गारंटीज दे, अपनी फौजों को पीछे हटाए, तो फिर ये जो नेगोशिएशंस हैं ये आगे चल सकती हैं। लेकिन अमेरिका की जानिब से जो अमेरिका का वफ्द है, डोनाल्ड ट्रंप तो जो भी कहता रहे ना, तो इसका प्रेशर टैक्टिक होता है। असल जो रद्द अमल है अमेरिका का वो होगा जो जेडी वैंस की जानिब से सामने आएगा। अब जेडी वैंस अगर लबनान जंग बंदी को लेकर या सिक्योरिटी गारंटीज को लेकर अपनी फौजें पीछे हटाने से मुताबिक जेडी वैंस की जानिब से अगर पॉजिटिव रद्द अमल सामने आता है तो फिर तो मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। वरना मैंने आपको बता दिया कि अगर ये मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ते या फिर ये सफारती मैदान से उठकर मैदान जंग में पहुंच जाते हैं, तो फिर ये मैदान जंग जो है वो पहले से बहुत ज़्यादा बड़ा ये नज़र आ रहा है। जिस तरह की खबरें सामने आ रही हैं, जिस तरह की डिप्लॉयमेंट्स रिपोर्ट हो रही हैं, तो ये यूं कह लें कि आने वाले चंद घंटों में ही पता लग जाना है, क्योंकि पहले 2-3 नुकात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये अंदाज़ा लगाने के लिए कि नेगोशिएशन सही सिमत में जाएंगी या यहीं पर ये जो मुज़ाकरात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। और जिस तरह का प्रेशर अमेरिका से सामने आ रहा है या फिर अरब कंट्रीज से जिस तरह का प्रेशर सामने आ रहा है, तो क्या रद्द अमल होगा? इस प्रेशर को देखते हुए अमेरिका के मुतालबात पर ईरान किस तरह से रिएक्ट करेगा, मैं नज़र रखे हुए हूँ इन मुज़ाकरात पर, इन टॉक्स पर। हालांकि खबरें बहुत मुश्किल से और बहुत कम खबरें सामने आ रही हैं। ऐसे सहाफ़ियों को रसाई नहीं दी गई, यूँ कह लेंगे कन्वेंशन सेंटर ऐसे सहाफ़ियों को रसाई तक नहीं दी गई जो सहाफ़ी इस तरह की खबरें जो हैं वो शेयर करते हैं। इसीलिए आप देख रहे होंगे कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, नेशनल मीडिया के ऊपर तो एक ही खबर है कि भी बड़े अच्छे इंतजामात हैं, बड़े अच्छे इंतजामात हैं, लेकिन खबर कोई नहीं सामने आ रही, क्योंकि ये कन्वेंशन सेंटर के जहाँ पर मीडिया को जगह इन्होंने दी है और कुछ स्पेसिफिक सहाफ़ियों को उनकी जानब से जो कार्ड्स वगैरह दिए गए हैं, तो यहाँ पर मुज़ाकरात नहीं चल रहे। मुज़ाकरात फॉरेन ऑफिस के अंदर या सरीना होटल के अंदर चल रहे हैं, यहाँ पर खाना पीना चल रहा है, गपशप चल रही है और इंतजामात की तारीफ़ें चल रही हैं। बहरहाल मैं नज़र रखे हुए हूँ, आपको अपडेट्स दूंगा कि पहली मुलाकात और ये जो पहले चंद नुकात हैं
ان پر کس طرح کی گفتگو ہوتی ہے، کس طرح کا رد عمل سامنے آتا ہے، جس پر ڈیپینڈ کرے گا ان ٹاکس کا جو فیوچر ہے۔ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔